दोस्तों, क्रिकेट की दुनिया कई ऐसे हीरे पैदा कर चुकी है जिसे हम दिलो जान से पसंद करते हैं और इनको एक नज़र देखने के लिए स्टेडियम को धड़ाधड़ भर देते हैं। ये ऐसे खिलाड़ी थे जो चौकों छक्कों की बारिश करके रन्स के पहाड़ खड़े कर देते और हरीफ टीम की विकेटें गिराने के लिए जंगी जहाज़ों का इस्तेमाल करते। इनमें से कुछ तेज़ गेंदबाज थे तो कुछ गज़ब के बल्लेबाज। ये ऐसे अनमोल हीरे थे जो अपने फैंस के दिलों में राज किया करते और परफॉर्म करते करते क्रिकेट को अलविदा कहने लगे। आज की इस वीडियो में हम आपको 7 ऐसे ही क्रिकेटर से मिलवाने वाले हैं जिन्होंने अचानक रिटायरमेंट का ऐलान किया और अपने फैंस के दिलों को तोड़कर उनकी आंखों को आंसुओं से भर दिया। अगर ये चाहते तो 5-10 साल और क्रिकेट खेल सकते थे, मगर इन्होंने नई जनरेशन को मौका देने के लिए खुद को कुर्बानी के तौर पर पेश किया। नंबर 1, बेन स्टोक्स, इंग्लैंड। 21वीं सदी में अपनी धुआंधार बैटिंग के दम पर राज करने वाले बेन स्टोक्स बहुत ही खतरनाक हैं। ये एक ऐसे खिलाड़ी हैं जो बैटिंग, बॉलिंग और फील्डिंग यानी तीनों ही शोबों में कमाल कर दिया करते। स्टोक्स 1991 को न्यूजीलैंड के शहर क्राइस्टचर्च में पैदा हुए और 2021 को इंग्लैंड की तरफ से क्रिकेट का आगाज़ किया। इनके नाम इंटरनेशनल क्रिकेट में 7000 रन्स और 300 विकेटें हासिल करने का एजाज़ है, जो इन्हें दुनिया का दिग्गज ऑलराउंडर बना देता है। इन्होंने कई बार हरीफ टीमों के जबड़ों से हारे हुए मैचों को निकाला और अपनी परफॉर्मेंस के दम पर इंग्लैंड को 2019 के वर्ल्ड कप का चैंपियन बना दिया। बहरहाल स्टोक्स 31 साल के हो चुके हैं और अचानक रिटायर होकर हम सबको उदास कर चुके हैं। नंबर 2, ब्रेंडन मैकलम, न्यूजीलैंड। मैकलम न्यूजीलैंड के दागड़ बल्लेबाज थे जो किसी भी बॉलर को माफ़ी नहीं देते और अपने नरगे में लेकर खूब धुलाई करते। इन्होंने 2002 को क्रिकेट का आगाज़ किया और अपने कैरियर में 15,000 रन्स का पहाड़ खड़ा कर दिया। ये बहुत ही अग्रेसिव थे और चौकों छक्कों की बारिश करके किसी भी बॉलर का सत्यानाश कर देते। एक बार तो इन्होंने टेस्ट क्रिकेट में 34 गेंदों पर सेंचुरी बनाकर क्रिकेट के हीरो सर विवियन रिचर्ड का रिकॉर्ड तोड़ दिया था। ये इतने खतरनाक थे कि इन्होंने 2015 के वर्ल्ड कप में अफ्रीका जैसी खतरनाक बॉलिंग लाइन को तहस नहस कर दिया। इनकी फॉर्म को देखकर ऐसा लगता था जैसे ये 5 साल और क्रिकेट खेलेंगे, मगर इन्होंने वर्ल्ड कप के फौरन बाद रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया और अपने फैंस के दिलों को तोड़कर उनकी आंखों को आंसुओं से भर दिया। नंबर 3, मोहम्मद आमिर, पाकिस्तान। मोहम्मद आमिर का शुमार दुनिया के नामी गिरामी गेंदबाजों में होता है जो स्पीड और स्विंग के मामले में कमाल कर दिया करते। यही वजह थी कि इन्हें 17 साल की उम्र में 2009 के T20 वर्ल्ड कप में अटैक बॉलर के तौर पर चुना गया। आमिर की ख़ास बात इनकी पेस और स्विंग थी। ये 148 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से गेंद को दोनों तरफ स्विंग कर सकते थे और अच्छे बल्लेबाजों का शिकार कर लेते। एक बार तो इन्हें 5 साल की पाबंदी का सामना भी करना पड़ा, मगर फिर भी ये पाकिस्तान को चैंपियंस ट्रॉफी जितवा चुके हैं। आमिर बहुत ख़तरनाक थे और जब अपनी आई पर आते तो किसी भी बल्लेबाज को तहस नहस कर देते। इनकी अपने बोर्ड के साथ कभी नहीं बनी, जिसकी वजह से इन्होंने सिर्फ 26 साल की उम्र में रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया। अगर ये चाहते तो 5-6 साल और क्रिकेट खेल सकते थे, बहरहाल जितनी देर खेले इन्होंने कमाल कर दिया। नंबर 4, AB डिविलियर्स, साउथ अफ्रीका। AB क्रिकेट की दुनिया का एक ऐसा नाम है जो हमेशा ही याद रखा जाएगा। ये एक ऐसा सितारा था जिसे इंटरटेनमेंट का दूसरा नाम कहा जाता है। कहते हैं कि दुनिया क्रिकेट में कोई भी माँ ऐसा बेटा नहीं पैदा कर सकती जैसे दक्षिण अफ्रीका के महान बल्लेबाज AB डिविलियर थे। ये टेस्ट, वनडे और T20 यानी तीनों ही शोबों में चौकों छक्कों की बारिश करते और अपने फैंस को इंटरटेन करने का कोई भी मौका नहीं जाने देते। इन्होंने क्रिकेट फील्ड के वो सारे ही स्किल हासिल कर रखे थे जो किसी भी गेंदबाज को तहस नहस करने के लिए काफ़ी थे। 2015 के वर्ल्ड कप की हार ने AB का दिल बुरी तरह से तोड़ दिया था, जिसके चलते हुए इन्होंने सिर्फ 31 साल की उम्र में रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया।
حالانکہ اس ٹائم یہ اپنے کیریئر کے پیک پر تھے، اگر چاہتے تو 6-7 سال اور کرکٹ کھیل سکتے تھے، مگر انہوں نے نئی جنریشن کو موقع دینے کے لیے خود کو قربانی کے طور پر پیش کیا اور جاتے جاتے شائقین کرکٹ کا دل توڑ کر ان کی آنکھوں کو آنسوؤں سے بھر دیا۔ نمبر 5، ایون مورگن، انگلینڈ کے شاندار بلے باز ایون مورگن کو آج تک کے سب سے بہترین کپتانوں میں سے ایک مانا جاتا ہے۔ ایک وقت ایسا تھا جب انہوں نے اپنی تابڑ توڑ بلے بازی کی وجہ سے دنیا کے ہر بولر کے دلوں میں خوف قائم کر رکھا تھا۔ انہوں نے 2006 کو آئرلینڈ کے لیے اپنا پہلا میچ کھیلا اور اپنے فیوچر کو اندھیرے میں دیکھتے ہوئے انگلینڈ جانے کا فیصلہ کر لیا۔ پھر کیا تھا، انہیں 2009 کو انگلینڈ کی طرف سے کھیلنے کا موقع ملا، جس کے بعد انہوں نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا اور انگلینڈ کی لگاموں کو اپنے ہاتھوں میں سونپ لیا۔ یہ انگلینڈ کے لیے لگ بھگ 11,000 رنز کر چکے ہیں اور اچانک ریٹائر ہو کر ہم سب کو حیران کر چکے ہیں۔ نمبر 6، شین واٹسن، آسٹریلیا۔ دوستو، اگر آپ ایک سچے کرکٹ لور ہیں تو آسٹریلیا کے گبر آلراؤنڈر واٹسن کے بارے میں ضرور جانتے ہوں گے۔ یہ ایک ایسا کھلاڑی تھا جس نے ینگ جنریشن کو موقع دینے کے لیے خود کو قربانی کے طور پر پیش کیا اور پرفارم کرتے کرتے کرکٹ کو الوداع کہہ دیا۔ یہ ایک ایسا کھلاڑی تھا جو ریٹائرمنٹ کے بعد بھی رنز کے پہاڑ کھڑے کرتا رہا۔ ان کی کرکٹ نیشن میں جرأت مندانگی کو کوئی نظر انداز نہیں کر سکے گا۔ تاریخ دان لکھے گا کہ آسٹریلیا کے آلراؤنڈر IPL 2019 کے فائنل میچ میں رن لیتے ہوئے شدید زخمی ہو گئے تھے اور ان کے گھٹنے سے خون کی دھار نکلنے لگی، مگر انہوں نے اپنی انجری کو اپنی مردانگی سے زیر کر دیا۔ انہوں نے اس صورتحال میں بھی میدان نہیں چھوڑا اور اپنے کیریئر کی یادگار اننگ کھیل کر سب کو حیران کر دیا۔ واٹسن نے محض 59 گیندوں پر 80 رنز کی شاندار اننگ کھیلی۔ ان کی انجری کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ انہیں میچ کے بعد 6 ٹانکے لگے، مگر یہ دوران فائٹ اپنے درد اور زخموں کو مکمل طور پر بھول گئے اور وہی کیا جو بڑے بڑے فائٹر کرتے ہیں۔ میچ کے بعد جب ان کی انجری کی خبر کرکٹ کے حلقوں میں پھیلی تو ہر کوئی ان کو ہیرو کہنے پر مجبور ہو گیا۔ ہر کوئی واٹسن کو عزت اور احترام دینے لگا۔ کسی نے ٹویٹ کیا کہ ان پلیئرز کے لیے کرکٹ محض ایک پیشہ ہی نہیں بلکہ پیشن بھی ہے، پیسہ اور شہرت ان کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتے۔ ایک اور نے لکھا کہ اس لیجنڈ کے لیے کوئی الفاظ نہیں، 100 ٹرافیز بھی ان کی کارکردگی کے آگے کم ہے۔ یہی وجہ تھی کہ ان کی ریٹائرمنٹ نے کئی فینز کو اداس کر کے ان کی آنکھوں کو آنسوؤں سے بھر دیا۔ نمبر 7، عاقب جاوید، پاکستان۔ 90 کی دہائی کا یہ ایک ایسا بولر تھا جو گیند کو دونوں طرف سوئنگ کرنے کی صلاحیت رکھتا۔ انہوں نے اپنا کیریئر 16 سال کی عمر میں شروع کیا۔ یہ اتنے خطرناک تھے کہ چھوٹی سی عمر میں انڈیا کے خلاف ون ڈے میچ میں ہیٹرک کر چکے ہیں۔ یہ 1992 کے ورلڈ کپ کی وننگ ٹیم کے اہم رکن تھے، جس نے وسیم کے ساتھ مل کر حریف ٹیموں کو چکنا چور کیا۔ ان پر میچ فکسنگ کے الزامات لگائے گئے جو بعد میں جھوٹے ثابت ہوئے، جس کی وجہ سے انہوں نے صرف 26 سال کی عمر میں ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا۔ اگر یہ چاہتے تو 10 سال اور کرکٹ کھیل سکتے تھے، مگر انہوں نے ایسا نہیں کیا۔ تو دوستو، یہ تھے دنیا کے وہ عظیم کرکٹر جن کی ریٹائرمنٹ نے ہم سب کو حیران کر دیا۔ ہمیں امید ہے کہ آپ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں گے۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں۔ تھینکس فار واچنگ۔ گڈ بائے۔